बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज एतवार 30 अप्रैल है और 14 मई को इंतखाबात का हुक्मनामा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तो जारी हो चुका है, लेकिन इंतखाब होते हुए नज़र नहीं आ रहे। और इस वक्त एक जानिब तो मुज़ाकरात चल रहे हैं, और अगर इन मुज़ाकरात के अंदर जो मंगल को आखिरी दौर होना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो ऐलान किया है कि ये आखिरी दौर होगा, ये मुज़ाकरात का तीसरा आखिरी राउंड होगा, तो अगर इन मुज़ाकरात के अंदर कुछ मुस्बत चीज़ें नहीं निकलती तो इस सारी सिचुएशन में ज़ाहिरी बात है कि फिर आइन और कानून के मुताबिक आगे वे फॉरवर्ड क्या होगा वो देखना होगा। और 14 तारीख को इन दोनों सूरतों में इंतखाबात होते हुए नज़र नहीं आ रहे, फंड्स जारी नहीं किए गए, रेजिस्टेंस दिखाई जा रही है। फिर ज़ाहिरी बात है कि आइन और कानून का डंडा अगर चलेगा या रंदा फिरेगा तो वो सब पर फिरेगा, अक्रॉस दी बोर्ड फिरेगा। और यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं कि आइन का आर्टिकल 224 है, इसके साथ ही साथ आइन का आर्टिकल 126 है, उसकी तलवार भी जो है वो चल सकती है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियाँ 6 मई तक बहाल हो सकती हैं। इस हवाले से अब ये आइन के 2 आर्टिकल बहुत ज़्यादा अहम हो चुके हैं, जबकि इमरान खान का भी इंतहाई अहम अल्टीमेटम इस वक्त मंजर आम पर आ चुका है। इस हवाले से बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, गवर्नमेंट के जो अपने सोर्सेज हैं वो भी इस हवाले से चीज़ें सामने रख रहे हैं। और इस मरतबा तो जो दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट के अंदर आई हैं वो दरखास्तें भी बड़ी वाज़े और बड़ी क्लियर हैं, और इन दरखास्तों को ना तो नंबर लगा है अभी तक, लेकिन अहम बात यह है कि असम्बली की बहाली की जो दरखास्तें हैं वो एतराज़ लगाकर वापस भी नहीं की गई, वो अभी तक अपनी जगह पर मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, मैं आपको ये बता दूं कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने कहा है कि वो इलेक्शन पर हुकूमत के साथ डायलॉग के लिए तैयार हैं। इमरान खान ने तस्दीक की है कि मंगल को उनकी टीम हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए जाएगी। इमरान खान ने कहा कि वो कौमी इलेक्शन के लिए तैयार हैं। हुकूमत को मुखातिब करते हुए उन्होंने कहा कि अगर आप 14 मई तक असम्बलियाँ तहलील करते हैं तो हम 1 तारीख को मुल्क भर में इलेक्शन के लिए तैयार हैं। अगर आपने 14 मई से पहले असम्बलियाँ ना तोड़ी तो फिर हम दोनों सूबों में इलेक्शन करवाएंगे। बजट के बाद असम्बलियाँ तहलील करना हमें काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि बजट अगर ये पेश कर देते हैं तो ये उस बजट के अंदर लैंड माइंस यानी जो बारूदी सुरंगें हैं वो बिछाएंगे। और इसमें 2 पॉसिबिलिटीज़ हैं, एक ये कि पीटीआई की आने वाली गवर्नमेंट को मफलूज करने के लिए, और दूसरा ज़ाहिरी बात है अगर आप पॉलिटिकली भी देखें तो इन्होंने इलेक्शन में जाना है। इन बेचारों ने जब इलेक्शन में जाना है तो कुछ ना कुछ बजट में ये फिर दे कर जाएंगे। इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि आप बजट दे नहीं सकते और इससे पहले असम्बलियाँ डिसॉल्व करें। लेकिन अगर बजट की जानिब बात चली जाती है तो फिर IMF की शराइत के मुताबिक ही बजट हो, ताकि आने वाली कोई भी हुकूमत हो उसके लिए कोई मसला ना हो। इस चीज़ को भी पीटीआई देख रही है। फिर इमरान खान का यह भी कहना था कि इलेक्शन की उम्मीद चली गई तो पाकिस्तान का हाल श्रीलंका से भी बदतर होगा। अब इमरान खान ने अल्टीमेटम दे दिया है। इमरान खान की जानिब से तारीख आ चुकी है कि 14 मई तक असम्बलियाँ तोड़नी होंगी। 14 मई तक ये असम्बलियाँ नहीं टूटती तो हम दोनों सूबों के इलेक्शंस की तरफ जाएंगे। अगर आप 14 मई तक असम्बलियाँ तोड़ देते हैं तो फिर एक साथ जो जनरल इलेक्शंस हैं वो होंगे। दूसरी जानिब आपको पता है कि इस वक्त मुल्क में ऑडियो लीक्स भी चल रही हैं, और ऑडियो लीक्स पहले शहबाज शरीफ की कुछ आई लेकिन फिर वो रुक गई पुरस्रार तौर पर। और फिर जितनी भी ऑडियो लीक्स आती हैं वो एक ही तर्ज की आती हैं, एक ही जगह से तैयार होकर आती हैं। ये ऑडियो लीक्स और इनका सोर्स ये कौन मतलब लीक कर रहा है, ये वही बताएगा जिसको ये भिजवाई जा रही हैं कि कौन जो है वो टेप कर रहा है और कौन मीडिया तक पहुंचा रहा है। आप मीडिया से पूछें कि कौन भेज रहा है तो इससे आपको पता चल जाएगा। अब वजीर दाखिला ने कहा है कि मैं ऑडियो लीक्स के मामले की अब वजीर दाखिला ने कहा है कि ऑडियो लीक्स के मामले की इंक्वायरी हो सकती है, जिसकी ऑडियो लीक हुई उसको इंक्वायरी के लिए सामने आना होगा। अब ये नहीं समझ आ रही कि ऑडियो लीक करना भी जुर्म है तो पहले उसको पकड़ें, मगर उस पर कोई काम नहीं हो रहा। अब ये कह रहे हैं कि हुकूमत का मौक़िफ़ है कि बजट के बाद असम्बलियाँ तहलील की जाएं। राना सनाउल्लाह ने परवेज़ इलाही के घर पर छापे से मुतल्लिक कहा कि पंजाब पुलिस वफाक के मतहत नहीं है तो मेरा इसमें कोई कसूर नहीं। उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत छापे के लिए पेशगी इत्तला देने की पाबंद थी, दरवाज़ा तोड़कर किसी के घर में दाखिल होने की इजाज़त नहीं है, और ऑडियो लीक्स के मामले पर तहकीकात हो सकती हैं। तो ये एक बात हो रही है।
اب ناظرین اکرام اس ساری کی ساری سچویشن میں اگر اسے دیکھا جائے تو ایک اور درخواست دائر کی گئی ہے. اس سے پہلے ایک درخواست دائر ہوئی تھی سپریم کورٹ میں 26 اپریل کی یہ خبر ہے. سپریم کورٹ میں پنجاب اور کے پی میں اسمبلیوں کی بحالی کی درخواست دائر کی گئی تھی اور ایک شخص ناصر محمود نے یہ درخواست دائر کی تھی اور اس میں موقف اپنایا تھا کہ جی پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی غیر قانونی طریقے سے تحلیل ہوئی ہیں کیونکہ عمران خان بیان دے چکے ہیں کہ انہوں نے جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے کہنے پر اسمبلیاں تحلیل کی. غیر متعلقہ شخص کے کہنے پر اسمبلیاں تحلیل نہیں ہو سکتی اور ملک کے معاشی حالات موضوع نہیں ہیں, اس لیے یہ دونوں اسمبلیاں بحال کر دی جائیں. یہ درخواست ویسے پی ٹی آئی کے خلاف جاتی ہے. اب ایک اور درخواست آئی ہے پنجاب اور کے پی کے اسمبلیوں کی بحالی کے لیے سپریم کورٹ میں. ایک اور جو ہے وہ درخواست دائر کی گئی ہے. رائے اشتیاق احمد نامی شہری کی جانب سے یہ درخواست ہے جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ چونکہ مقررہ آئینی مدت میں الیکشنز نہیں کروائے گئے اس لیے دونوں صوبائی اسمبلیاں بحال کی جائیں. درخواست میں کہا گیا ہے کہ آئین میں دی گئی مدت کے دوران دونوں صوبوں میں انتخابات نہیں کرائے گئے. سپریم کورٹ کے انتخابات کروانے کے فیصلے پر بھی عمل درآمد کرایا جائے. اب یہ رائے اشتیاق کے بھائی ہی وکیل ہیں, یعنی یہ درخواست گزار ہیں اور ان کے بھائی وکیل ہیں, اور ان کے بھائی عمران خان کے دور حکومت میں پنجاب میں جب عمران خان کی حکومت تھی ایڈیشنل اٹارنی جنرل بھی تھے. اس کے بعد جب نگران حکومت آئی تو انہیں فارغ کیا گیا. تو یہ چیز بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے, یہ ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے جسے اگنور نہیں کیا جا سکتا, یہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. اب یہاں پر جو حکومتی سورسز ہیں وہ بھی یہ بات کنفرم کر رہے ہیں اور اس حوالے سے بڑی واضح طور پر حکومتی حلقوں کے اندر بات چیت چل رہی ہے, صحافتی حلقوں کے اندر بھی, ایون پی ٹی آئی حلقوں کے اندر بھی, کہ اسمبلیاں جو ہیں وہ واپس بحال ہو سکتی ہیں. اس میں ایک تو یہ ہے کہ سب سے پہلے مذاکرات پر کنسنسس ہو, کیونکہ اگر نہ ہوا پھر تو 14 مئی کا فیصلہ برقرار رہے گا. 14 مئی کو الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے, لیکن پھر سب پر توہین عدالت لگے گی, ان سب کو گھر جانا پڑے گا اور پھر سیاسی گند جو ہے وہ بہت زیادہ پڑے گا. لیکن اس سیاسی گند کے باوجود بہت ساری چیزیں پھر بھی اپنی جگہ پر رہیں گی اور پھر تو بحال کرنے کی نوبت نہیں آئے گی کہ اسمبلیز بحال ہوں. سپریم کورٹ انشور کرے گی کہ جتنی جلدی الیکشنز ہو سکتے ہیں ہو جائیں. اب اگر الیکشن اس حساب سے نہیں ہوتے تو پھر کیا معاملہ ہوگا, اور اگر ایک کنسنسس بلڈ اپ ہو جاتا ہے اور پاکستان تحریک انصاف چونکہ آئین سے ہٹ کر کچھ نہیں کرنا چاہ رہی, وہ ایک آئینی ترمیم بھی کر لیتے ہیں, ملک بھر میں ایک ساتھ انتخابات بھی ہو جاتے ہیں, لیکن ظاہری بات ہے انتخابات فوراً تو نہیں ہوں گے, تھوڑا سا آگے جا کر ہوں گے. اب اس میں آرٹیکل 224 ہے, وہ بڑا واضح بتاتا ہے کہ آئین بہت کلیئر ہے کہ آپ نے کس طریقے سے چیزیں کرنی ہیں اور کس طرح سے انتخابات ہونے ہیں, کیئر ٹیکر کا کیا مینڈیٹ ہے, اور انہوں نے 14 دن کے اندر اندر نتائج کا اعلان بھی کرنا ہوتا ہے جنرل الیکشنز کروا کے. اور انتخاب اور نتائج کا 14 دن میں اعلان کا مطلب یہ ہے کہ اگر 14 مئی کو ہی انتخابات ہوں تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ مزید 14 دن تک ایک نگران حکومت چل سکتی ہے اگلی حکومت آنے تک. تو یہ بھی ایک مارجن ہے, لیکن اس سے زیادہ مارجن نہیں ہے. پھر ایک اور دلچسپ بات ہے کہ 90 دن تو ان کے پورے ہو رہے ہیں, لیکن آرٹیکل آئین کا جو 126 ہے وہ یہ ہے کہ جب اسمبلیاں ڈیزالو ہوں اس وقت خزانہ ہے یا جو بھی پیسے کسی پروونس یا وفاق کے انہیں استعمال کرنے کے حوالے سے جو اختیار ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ صوبائی اسمبلی جب ڈیزالو ہوتی ہے تو صوبائی گورنمنٹ آتھرائز کر سکتی ہے جو کنسولیڈیٹ فنڈ ہوتا ہے. صوبائی کنسولیڈیٹ فنڈ کی میں بات کر رہا ہوں, وہ 4 مہینے کا فنڈ یہ یوز کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ کا فنڈ نہیں یوز کر سکتے, اور 4 ماہ جو ہے وہ 120 دن بنتے ہیں. اس کے بعد آئین کے اس کلاز کے مطابق بھی حکومتی فنڈز استعمال کرنے کا اختیار نگران حکومت جو ہے وہ کھو دے گی. اب اگر اس آرٹیکل کو بھی دیکھا جائے, ان تمام درخواستوں کو بھی دیکھا جائے جن پر کوئی اعتراض ابھی تک نہیں لگا, اور یہ امید بھی ظاہر کی جا رہی ہے کہ ان درخواستوں پر نمبرز بھی لگ سکتے ہیں, ان پر کیس کی سماعت بھی ہو سکتی ہے, لیکن یہ سب پاسیبلٹیز ہیں. یہ سب تو فائنل ہوگا جو نیگوسیشنز چل رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے درمیان اور پی ڈی ایم کے درمیان, اس کی آؤٹ کم کے بعد یہ پاسیبلٹی ہو سکتی ہے, اور اس حوالے سے جو ہے وہ راہ ہموار ہوتی جا رہی ہے, اور آئین میں اس حوالے سے بڑا واضح طور پر لکھا ہوا ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.